बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबज़र नाम पे 2 वीडियोस पहले आ चुकी हैं। अब यहाँ से सिलसिला शुरू होगा कि अबज़र नाम के हाकम मोक्कलात कौन से हैं। मस्बत मनफ़ी अलहदा हैं, ये मस्बत अलहदा होते हैं, मनफ़ी अलहदा होते हैं। ये नहीं होता कि ये है तो वो कोई कुछ और हो जाएगा, ऐसा कभी भी नहीं है। ये इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे, आपको सारी समझ आएगी। अब देखें ज़रा, अबज़र के अपने ज़ाती मोक्कलात के दर्जात जिनकी तादाद 27 और दर्जे 9 हैं, यानी कि एक नाम के 9 दर्जात पर मुश्तमिल मोक्कलात हैं। दर्जा 1 के ऊपर अबज़र नाम के 3 मोक्कलात हैं, दर्जा 2 के ऊपर 4 हैं, दर्जा 3 के ऊपर 2 हैं, दर्जा 4 के ऊपर फिर 2 हैं, दर्जा 5 के ऊपर 3 है, दर्जा 6 के ऊपर 4 हैं, दर्जा 7 के ऊपर फिर 3 है, दर्जा 8 के ऊपर फिर 3 है, दर्जा 9 के ऊपर 3 है। ये सिर्फ़ अबज़र के अपने ज़ाती मोक्कलात हैं जो 9 दर्जात पर मुश्तमिल हैं। ये 9 दर्जात पर इसलिए मामूर हैं कि इस दुनिया में तमाम तर तरीक़ेकार जिसको तरीक़ुल शम्स कहते हैं और सारा दारोमदार इसी के ज़रिए चल रहा है, इनके दर्जात भी 9 ही हैं। आगे इनको किस किस तरीके से किस किस जगह लगाना है, ये अबज़र के अपने इख्तियार में है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानो तआला ने ये एक तोहफ़ा उसको ज़िंदगी में उसकी दे दी है। अब वो जो करेगा या उसको इल्म है, समझ है, अगर वो ये जानता है तो वो अपने काम करे, अगर नहीं जानता या उसको समझ नहीं है तो वो अल्लाह का और उसका मामला है। अब किन कामों पे लगाना है आप खुद ही पढ़ लें। हसार पर लगाना है, इनसे इल्म सीखना है, अपने और अपने बाल बच्चों की जो देखभाल है रूहानी, उनका आसार रखना है। तो ये 9 दर्जात पर मामूर, यानी कि 3 को किन कामों पे रखना है, उसके बाद 4 को किन कामों पे रखना है, उसके बाद 2 को किन कामों पे रखना है। इसी तरतीब से ये 27 फरिश्ते जो हैं, ये एक बंदा मस्बत अंदाज में बेतहाशा जगह पर जैसे मर्ज़ी वो इनको इस्तेमाल कर सकता है। अब अगला एक बड़ा सवाल है, समझने वाला भी है, कि ऐसा तो नहीं कि एक नाम उल्टा पुल्टा करके तो उसका ये नाम लगा दिया है कि ये तो ये मोकल है। ये बड़ा एक सवाल है, तो उसका जवाब लेने के लिए ज़रूरी तौर पे इसलिए बार बार साथ ये अबज़र लगाया हुआ है। 1 2 3 4, ये 4 हरूफ के ऊपर मुश्तमिल एक नाम है। 1 2 3 4, आगे आप देखते जाएंगे, ये कभी भी नहीं होगा। अगर अबज़र नाम के 4 हरफ हैं, उसके मोकल के भी वही होंगे। अब ये अबज़र नाम की प्रॉपर्टी है, अबज़र नाम का ये पढ़ने की मिकदार है, ये सारी तरतीब है उसकी। तो अब इसके जो हकम फरिश्ता है दर्जा अव्वल का, हवक खाईल, ये उसकी मिकदार है। उसको कैसे हासिल करना है, कहाँ से शुरू होगा, तो ये सारी उसकी प्रॉपर्टी है। ये नीचे लिखा भी हुआ है, आप इसको पढ़ भी सकते हैं। अब ये देखेंगे कि ये अबज़र के जो अपने ये जो उसका है अबज़र नाम के जो अदद हैं 210, यहीं से बात शुरू हो रही है। तो अबज़र का जो हाकम फरिश्ता है मस्बत, तो उसके फरिश्ते की मिकदार में मेरे नाम का कोई मतलब है, या ये मेरे साथ मुंसलिक है, या मैं इसके साथ हूँ, या वो मेरे साथ है, उसको देखें ज़रा। 210 ये मेरे नाम के अदद हैं। हवक खाईल फरिश्ते की इस जदोल में 210। यहाँ पे इतवार वाले दिन जारी बात है मेरा नाम, मैं यहाँ से शुरू करूँगा अबज़र से। अब हवक खाईल, हा के 600, काफ के 20, वाव के 6, छोटी हा के 5, इनको जमा करेंगे ये बन जाएंगे 631। अब जैसे 210 को देखा इस मोकल की जदोल में, अब देखते हैं कि मेरे नाम के अंदर हवक खाईल का कोई वजूद है 631 का, तो ये है 631। ये पहले भी एक वीडियो बनाई है, पहली जो वीडियो है उसमें इस चीज़ को बनाकर दिखाया है ताकि वाज़े तौर पे बात पता लग जाए। कहीं ऐसा तो नहीं कि उसमें कुछ और दिखा दिया था और यहाँ पे कुछ और तरीके से बता रहे हैं, सवाल ही पैदा नहीं होता, बात के अंदर कभी झोल नहीं आएगा। 210 ये मेरे नाम का है, ये हवक खाईल, ये मेरा दर्जा अव्वल का सबसे बड़ा फरिश्ता है, लेकिन मस्बत मुकाम का, मस्बत मनफी नहीं है।
اچھے کاموں کے لیے، اچھے مقاصد کے لیے، یہ 27 ہیں۔ اچھا، اب 210 تو آ گیا اس کے بدھ والے چوتھے ہفتے کے دن میں۔ اب 631 ہوا کا خائل، تو 631 یہ میرے نام کے اندر بھی ہے، یہ اس فرشتے کے جدول میں بھی ہے، وہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے، میرا 210 سے شروع ہو رہا ہے۔ یہ پورا ایک اس کا سیٹ اپ ہے، اس کے اوپر بھی انشاءاللہ کبھی بات کریں گے۔ یہ بات تو واضح ہو گئی کہ اس نام کا یہ حاکم فرشتہ ہے، یہ کوئی اور نہیں ہو سکتا، وہ سارا خراب ہو جائے گا۔ بات وہی ہے کہ یہ ایک نہیں جائے گا، سارے ہی جائیں گے۔ 631 ہوا کا خائل، 631 یہ میرے نام کی جدول ہے، ٹھیک ہو گیا۔ 210 یہ میرے نام کے عدد ہیں، ہوا کا خائل فرشتے کی جدول 210 میرے بھی موجود ہیں، یعنی کہ یہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یعنی کہ یہ میرے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ مجھے پتہ ہے یا نہیں پتہ وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن یہ ہے یہ میرا ہی۔ اب دوسرا اس کا جو درجہ دوم کے اوپر ہے اس کا دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں، اب یہ میرے ابزر نام کا پہلا درجہ، یعنی کہ یہ دوسرے نمبر پہ، درجہ پہلا ہی ہے، یہ سارے بدلتے جائیں گے، آپ نے یہاں پہ بھی غور رکھنا ہے۔ پہلا درجہ گزر گیا ایک، اب یہ دوسرا، یعنی کہ پہلا درجہ مقام 2 دوسرے پارٹ کے اوپر۔ لمس جائیل، لمس جائیل میرے نام کا جو ابزر نام ہے یہ اس کا دوسرا۔ 210 یہ میرے نام کے حاکم عدد ہیں، 210 پہلے والے میں یہاں پہ آیا تھا، اس والے میں یہاں پہ آیا ہے۔ اب یہ میرے نام کے ساتھ یہ اس کی جدول میں جڑا ہوا ہوں، ٹھیک ہو گیا۔ 163 لمس جائیل، 163 یہ ادھر جڑا ہوا ہے، یہ ادھر جڑا ہوا ہے، یہ ادھر جڑا ہوا ہے۔ مجھے پتہ ہے یا نہیں پتہ وہ علیحدہ ایک بات ہے، لیکن علمی ادبی روحانی ایک روشنی ہے، اس کے تناظر میں دیکھیں۔ ابزر نام کا دوسرا حاکم فرشتہ لمس جائیل، یہ اس کی پراپرٹی ہے، یہ اس کا پورا ایک جدول ہے، یہ میرے نام کی جدول ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آیا یہ واقعی اسی کا ہے، یہ سوال ہے، تو سوال کا جواب مل گیا ہے۔ 210 210 163 163 جیسے مرضی کر کے دیکھ لیں، اور اس کو بھی غور کر کے دیکھیں کہیں یہ یہاں پہ اس کو بدل تو نہیں لیا تھا، کبھی بھی نہیں۔ اب تیسرا فرشتہ یہ دیکھیں، شتزلائیل، شتزلائیل ابزر نام کے پہلے درجے کا، یعنی کہ تیسرا مقام ہے، اس کا درجہ پہلے ہی ہے، جیسے پہلے بتایا تھا کہ کس درجے پر کتنے مامور ہیں، یہ تیسرا ہے۔ شتزلائیل یہ اس کی پراپرٹی ہے، یہ اس کی جدول ہے، یہ میرا نام ہے، یہ میری پراپرٹی ہے، یہ اس کی جدول ہے۔ تو یہ دیکھنا ہے کہ یہ واقعی میرا ہے۔ 210 210 1630 اس میں دیکھیں گے 1630 یہ ادھر جڑا ہوا ہے میرے نام کے ساتھ، میں اس کے ساتھ یہاں پہ جڑا ہوا ہوں۔ سوال کا جواب مل گیا، یہ دیکھ لیں، جیسے مرضی کو دیکھ لیں۔ 210 1630 یہ ہے 1630 وہی ہے۔ اب آگے بڑھیں، اب یہ دوسرا درجہ آ گیا، یہ دیکھیں ابزر نام کا جدت تعیل، جدت تعیل، تو یہ اس کی پراپرٹی ہے، یہ اس کی جدول ہے، یہ میرا ہی ہے، میری وہی ہے۔ 210 دیکھنا یہ ہے یہ میرا ہی ہے، میرے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ 210 210 416 416 یہ اس مقام پہ میرے ساتھ جڑا ہوا ہے، میں اس مقام پہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہوں۔ مجھے پتہ ہے یا نہیں وہ ایک علیحدہ بات ہے، یہ کھلی آنکھوں سے کے ساتھ ذرا مشاہدہ کر کے دیکھیں۔ یہ 4 حرف ہیں، 1 2 3 4 جدت تعیل۔ اب آگے دیکھیں، یہ ہے دوسرے درجے کا پہلا حکم، یہ دیکھیں۔ اب پھر دوسرا درجہ، یہاں پہ آپ نے غور کرتے جانا ہے، اب ہم نے آگے بڑھتے جانا ہے، بس یہ دکھانا ہے کہ کہیں یہ مطلب الٹے پلٹے یا اپنے پاس سے خود ساختہ طریقے سے نام لگا کے تو یہ نہیں کہ فلانا فلانا تو یہ جی موکر بن گیا ہے، فلانا فلانا یہ جن بن گیا ہے، نہیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہے۔ یہ شواہد حوالے سارے موجود ہیں۔ یک آئیل، یک آئیل عدد اس کے حاکم 101، میرے تو وہی ہیں 210۔ اب 210 یہ 210 اس مقام پہ میں اس کے ساتھ جڑا ہوا ہوں۔ اب اس کا 101، تو یہ دیکھیں 101 یہ میرے ساتھ اس مقام پہ جڑا ہوا ہے، میں اس کے ساتھ ادھر جڑا ہوا ہوں۔
अब आगे देखें, ये फिर ऊपर पढ़ें ज़रा, दूसरा दर्जा ये आगे चला गया। करज़ या ईल, करज़ या ईल, ये उसकी प्रॉपर्टी है, ये उसके हाकम अदद हैं। ये मेरे साथ जुड़ा हुआ है 210, 210, 1010, इसमें देखते हैं 1010 ये है, ये देखें 1010, 1010, 210, 210, ठीक हो गया। ये वाज़े अपनी आँखों के साथ देखना है, ये खुद साख्ता नहीं है। ये नहीं कि उल्टे पुल्टे अपने पास ही जमा करके तो ये बना के तो आगे रख के दिखा दिया कि इसका तो ये है, तो वो अदद उसके फ़िगर कोई है, उसका फ़िगर कोई है। जैसे मर्ज़ी बस आप इसको देखते जाएं, 1 2 3 4, करज़ या ईल, ये भी 4 हैं, ये भी 4 हैं, ये 4 ही रहेंगे, चाहे मस्बत हो चाहे मनफी हो। जितने मेरे हाकम हरूफ हैं उतने हाकम मेरे फरिश्ते के भी होंगे, मेरे मोकल के होंगे। ये दुनियावी हैं, वो जो मलाइकातुल मुकर्रबीन हैं वो और हैं, वो एक और दुनिया है, वो एक और सिलसिला है। ये दुनियादारी की चीज़ें हैं, ये दुनियादारी के इल्म है, तो वाज़े तौर पे नज़र आ गया। अब आगे देखें, अब फिर ये दूसरा दर्जा ज़द फ़ाइल, अगर अरबी में बोला जाएगा द ज़द फ़ाइल, देखें ये दा लिखा हुआ है, द ज़द फ़ाइल, तो हम अजम में रहते हैं दद फ़ाइल, दद फ़ाइल ऐसे कह लें, द ज़द फ़ाइल, ये हो गया। इसकी प्रॉपर्टी है 1784 इसके अदद हैं, मेरे 210 हैं, ये आगे ये हैं 210, मैं इसके साथ यहाँ पे जुड़ा हुआ हूँ 1784, ये मेरे साथ इधर जुड़ा हुआ है 1784, ये देखें वाज़े तौर पे, ठीक हो गया 210, 210। अब ये तीसरे दर्जे का है फसस खाइल, फसस खाइल, ये उसकी प्रॉपर्टी है, ये उसकी जदोल है, मेरी वही है 210, 210, मैं इस मुकाम पे इसके साथ जुड़ा हुआ हूँ 210, इसके हैं 678, इसमें देखते हैं कहाँ पे हैं, ये देखें 678, ये मेरे साथ इस मुकाम पे जुड़ा हुआ है 678, मैं 210 में इसके इस मुकाम पे जुड़ा हुआ हूँ। ये मुकाम इसका, ये दर्जा देख लें, आगे मुकाम बदलते जाते हैं। अब फिर ये तीसरा दर्जा हज़ब साइल, हज़ब साइल, ये उसकी प्रॉपर्टी है, ये उसके हाकम मदद हैं 210, 210, इसके 1362, ये देखें मेरी जो हाकम है उसमें 1362 ये है, ये मेरा ही है। हरफ आप गिन लें, यह तहकीक आप नहीं करें, ये सिर्फ मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसको देखते जाएं और इनके नाम भी गिन लें। 28वां ये है, ये 27 हैं, ये 28 है। खतन ज़ाइल, खतन ज़ाइल चौथे दर्जे का, ठीक हो गया 210, 210। उसके बाद इसके जो हैं 967, 967, इसमें कहाँ पे है 967, 967, 210, 210, मैं इधर जुड़ा हुआ हूँ, ये मेरे साथ इधर जुड़ा हुआ है, ठीक हो गया। अब आगे देखें, फिर वही चौथा दर्जा सअशवाइल, सअशवाइल, अदद 436, 210, 210, 436, ये देखें 436, ये आ गया, ये मेरे साथ इस मुकाम पे जुड़ा हुआ है 210 में, मैं इसके साथ इस मुकाम पे जुड़ा हुआ हूँ, ये हो गया। अब आगे बढ़ें, वज़ल ज़ाइल, वज़ल ज़ाइल, ये उसकी प्रॉपर्टी है, ये उसके हाकम अदद हैं 743, इसमें देखते हैं कहाँ, ये देखें 743, ये 210, ये मेरे 200, ये इसके 210, ये हो गया। नाम आप देख लें, ये इसकी प्रॉपर्टी है। आगे आप अपनी तहकीक करते जाएं। अब आगे देखें, मनकदाइल, माँ नकदाइल 210, 210, 194, 194, ये देख लें जैसे मर्ज़ी। ये आ गया तसगमाइल, तसगमाइल, ये उसकी प्रॉपर्टी है, ये उसके हाकम अदद है, जैसे मर्ज़ी गिन लें। 1940, ये देखें 1940, ये यहाँ पे मेरे साथ जुड़ा हुआ है 210, 210, मैं इसके साथ यहाँ पे जुड़ा हुआ हूँ। आगे देखें, दाखीसाइल, दाखीसाइल, ये उसकी प्रॉपर्टी है, ये उसके अदद हैं 210, 210, मैं यहाँ पे इसके साथ जुड़ा हुआ हूँ 519, 519, ये मेरे साथ इधर जुड़ा हुआ है, ठीक हो गया। आगे देखें,
कलफ बाईल, कलफ बाईल 132, 132 ये इधर जुड़ा हुआ है। 210 ये 210 मैं इसके साथ यहाँ पे जुड़ा हुआ हूँ। रशज़काईल, रशज़काईल 1320, 1320 210, 210 हर एक चीज़ मेरा तो वही है, लेकिन इसके अंदर सारी उसकी गर्दश घूमती जा रही है। जब मैं उसको करूँगा तो ये सारा ये गर्दश मेरी भी बदल जाएगी, ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से मिल जाएंगी। अभी तो मतलब दिखा रहे हैं ना कि हर कोई ज़रा वाज़ेह तौर पे देख ले कि ख़ुद साख्ता तरीके पे कौन कौन से उल्टे सीधे नाम लगा लगा के हरफ होते हैं 4 तो आगे मोकल बना रहा है, 6 का 7 का अपने पास ही नाम लगाता जा रहा है। ना कोई हवाला, ना कोई सबूत, ना कोई दलील, ये झूठ है या सच है, लेकिन वाज़ेह नज़र तो आ रहा है। तो वो जो बता रहा है कम से कम ये तो दिखाए ना कि सिर्फ नाम लगा देना है कि जी वो फलाना ईल, तो क्या है जी ये तो ये है, ऐसे नहीं होता। 210, 210 गिन के देख लें। इसका 1320 ये है 1320 ये हो गया। आगे देखें ज़ग़ग़साईल, ज़ग़ग़साईल ये उसकी प्रॉपर्टी है, ये उसके अदद हैं 210, 210 1995, 1995 ये देख लें ऊपर दर्जा लिखा हुआ है। और ये आपने बाद में गिन भी लेने हैं कि पूरे 27 हैं, ये 27 हैं, 28वां ये खुद है, क्योंकि इसी की है ना, इसकी बात हो रही है, किसी की और की। और जैसे नाम बदलेगा ये भी बदल जाएंगे, ये ऐसे रहने वाला नहीं है। ये सिर्फ इस नाम के साथ ही इनका ताल्लुक़ है और किसी के साथ इनका कोई वास्ता नहीं है। साकख्ताईल, साकख्ताईल 799 ये देखें 799 मेरे क्या हैं 210, इसके भी 210 799, 799 210, 210 ज़ज़आईल, ज़ज़आईल ये उसकी प्रॉपर्टी है, ये उसके अदद हैं 210, 210 1573 ये इसके अदद हैं 1573। ये आ गया बजख्शाईल, बजख्शाईल ये उसकी प्रॉपर्टी है 313। उसके बाद मेरे हैं 210 ये देखें 210, 313 ये 313 ये देखें ठीक हो गया। अब आगे देखें तयस्गाईल, तयस्गाईल 210 मेरे 210 हैं ये देखें 1079, 1079 ठीक हो गया। अब आगे देखें अफ़तज़ाईल, अफ़तज़ाईल अदद इसके जो हैं हाकम 557। मेरे नाम की जो जदोल है उसमें 557 ये हैं, ये मेरे साथ ये चीज़ यहाँ पे जुड़ी हुई है। ये देखें 210 मैं इसके इस मोकल के मैं इधर जुड़ा हुआ हूँ 210, 210 557, 557 ये देखें। अब आगे चलें सखानाईल, सखानाईल 1151, 1151 ये मेरे नाम में ये मोकल इधर जुड़ा हुआ है पीर के चौथे हफ्ते में। 210 मैं इसके पहले हफ्ते के हफ्ते वाले दिन में जुड़ा हुआ हूँ ये देखें 210, 210 जैसे मर्ज़ी आप गिन के देख लें। ज़हमज़ाईल, ज़हमज़ाईल 855 ये देखें 855, 210, 210 ये सारी गर्दश हरकत बदलती जा रही है, सारा कुछ बदलता जा रहा है। लेकिन जब अमली तौर पे करेंगे तो फिर ये दोनों यकजान हो जाएंगे। ये इसके पूरी ये मेरी गर्दश मैंने ख़ुद बनानी है इनको कि मैंने इनको कैसे लेके चलना है। अब आगे देखें ज़हमज़ाईल अफज़र नाम के 9वां दर्जा ये देखें यहाँ पे पहले दर्जे से बात शुरू हुई और यहाँ पे मस्बत मोकलात का मौजू मेरे नाम का जो था उसको वाज़े तौर पे जिसको ज़ाहरी आँखों से देखना कहते हैं वो रख के सबको दिखा दिया है। ये मस्बत हैं, मेरी मर्ज़ी है मैंने इनको दुनियावी अपने रूहानी कामों में कहाँ कहाँ पे ऐड करना है, कहाँ कहाँ पे मैंने इनको लगाना है और नोट कर लेना है। फिर इनकी गर्दश मेरी बन जाएगी। अभी उनकी गर्दश के साथ ये सारा कुछ दिखाया जा रहा है, ये सारा उनका चल रहा है, लेकिन मेरा तल्लुक़, मेरा अदद, मेरा सारा सिलसिला उनके साथ जुड़ा हुआ है और उनका सारा कुछ मेरे साथ जुड़ा हुआ है सबूतों के साथ।
کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. جیسے مرضی کوئی بھی تحقیق کر کے دیکھ لے, حرف گن کے دیکھ لے, پراپرٹی دیکھ لے, ساری گردشیں, اس کی ساری طاقتیں, یہ سارا کچھ واضح طور پہ ادھر بنا کر دکھا دی ہے. اب ابزر نام کے جو منفی موکلات ہیں, اپنے دشمنوں پہ سوار ہونا, اپنے حاسدین, اب جو میرے حق میں جو غلط قسم کے لوگ ہیں, میں نے ان سے کیسے نپٹنا ہے اس دنیا میں روحانی طور پہ, وہ اب انشاءاللہ تعالی اس کو لے کے آئیں گے. یہ مثبت ہے, یہ سمجھ میں آ گیا. اب جو منفی ہے نا میرے نام کے, مثبت اور منفی, وہ بھی 27 ہیں, ان کے بھی درجات ہیں. وہ میری مرضی ہے میں نے کہاں کہاں پہ ان کو رکھنا ہے, کس کلام میں, کس جگہ پہ, کس چیز پہ, کس طرح میں نے ان کو ڈرائیو کرنا ہے. یہ ہے روحانی دنیا. یہ ایک نام سے, یعنی کہ میرے اپنے نام کی پاور کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ مجھے تحفہ دیا ہوا ہے جب تک میری زندگی ہے. حساب کتاب ہے تو حساب کتاب یہی ہے نا, اچھا کروں گا اچھا لکھا جائے گا, اگر غلط کروں گا ناجائز کروں گا تو وہ بھی لکھا جائے گا. تو روحانی طاقتوں سے کام لینا یہ اس کی بنیاد ہے, یہ بیسکس ہیں. اس طرح بات کو سمجھیں. آج کل مارکیٹ میں یہ چل رہا ہے کہ الٹے پلٹے نام لگا کے, مثلا ابزر نام کے 4 حرف ہیں, آگے وہ 6 کا اس نے فرشتہ بتا دیا, پھر دکھا بھی نہیں رہے, بتا بھی نہیں رہے, واضح بھی نہیں کر رہے کہ اس کا واسطہ کو تعلق ہے, اس کا نہیں پتہ, بنا دی ہے, کہہ دی ہے, ہو گیا جی, چلو جی, اچھا جی, چلو جی اب کر لو. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ واضح طور پہ حاکم ہے, اس کے آپ عدد نکال کے دیکھ لیں, یہی بنیں گے. یہاں سے اس کی بات شروع ہو رہی ہے. دن بدلتے جائیں گے, حرکت گردش وہ بدلتی جائے گی. میں نے کس طرح لینی ہے وہ تو میرے پر ڈپینڈ کرتا ہے نا, لیکن یہ واضح طور پہ سب کو یہ دکھا دیا ہے, یہ معیار ہے. اس معیار کو دیکھ کے کسی کے الٹے پلٹے نام نہاد اور خود ساختہ قسم کے لوگ یہ مارکیٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں وہ دوسرے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں اور سارا ان کا ستیہ ناش کرتے جا رہے ہیں. پتہ نہیں کون کون سے کیا کیا الٹے سیدھے نام ہم نے اس طرح کے لوگوں کو دیکھا ہے, پتہ نہیں وہ کیا کہی جا رہا. اور بالکل جیسے یہ پاگلوں کا علم, جیسے پاگل ہوتا ہے بندہ, نفسیاتی مریض ہے, یہ ان کا علم ہے بھائی, یہ ان کا علم نہیں ہے. یہ بڑے سمجھدار, بڑے عقل مند, جو عقل مندوں کا جو شعور ہے, یہ ان کا علم ہے. یہ بڑا مقدس علم ہے, یہ بڑا صاف ستھرا ہے. میرے پاس موکل ہیں, اتنے ہزار ہیں, اتنے, بھائی 27 ہی ہیں ابھی تک, تو درجے بھی ساتھ بتا دیے ہیں. تو 28واں یہ ہے, منازل قمر 28 ہیں, 19,000 ہیں. وہ بھائی جان وہ جو 19,000 تو پتہ نہیں 10 کروڑ تو کبھی کوئی کچھ کروڑ, توبہ استغفار اللہ حول ولا قوت. یہاں پہ کہنا چاہیے انا للہ و انا الیہ راجعون. جو اس طرح کی باتیں کر کر کے دوسرے لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں, تو ان کی صلاح کرنے کے لیے اس معیار کو سامنے رکھ کے دکھا دیا ہے. کرنا ہے نہیں کرنا جو بھی ہے, ایک ثبوت کے طور پہ واضح رہے کہ ان کے حقائق یہ ہیں, اس کو غور کر کے دیکھیں, یہ ان کی حقیقت ہے. اس طرح یہ چیز ہے, کبھی وہ کچھ کہی جا رہا ہے, کبھی وہ کچھ کہی جا رہا ہے, کبھی وہ یہ بنا رہا ہے, کبھی وہ بنا رہا ہے, کبھی اس نے اس کو یہ کر دیا ہے, کبھی اس نے وہ کر دیا ہے. کمال ہو گئی ہے. اس طرح نہیں ہونا چاہیے. نہیں بات کا پتہ, سائڈ پہ ہو جاؤ, اور کسی کو آنے دو, اس کو آ کے دیکھو, پرکھ کے بتایا کہ بھئی کیا ہے. جس طرح میں یہ بتا رہا ہوں, اس میں غلطی ہے تو نکالو, بتاؤ کہ بھئی آپ یہ غلط بتا رہے ہیں, غلط بتا رہے ہیں, کیا غلط بتا رہے ہیں, سارا کچھ سامنے ہے. پھر بھی اگر غلط ہے تو پھر بھی بتاؤ. تو یہ معیار, یہ وزن, یہ فن عملیات روحانی ادبی, یہ اس کا معیار ہے. اس کے اوپر غور کریں. اب انشاءاللہ تعالی ہم اس کا آگے والا پارٹ بنائیں گے کہ ابزر نام کے منفی موکلات کون سے ہیں جو میرے دشمنان کے ساتھ نپٹیں گے. ان کو میں نے اپنے روحانی کاموں میں لے کے آنا ہے, پیسہ کمانے میں, عبادت میں اور زیادہ طاقت پیدا کرنے کے اپنے خاص جو میرے وظائف ہیں ان میں پھر میں نے ان کی ڈیوٹیز لگانی ہے کہ میں نے کس کو کہاں پہ رکھا ہوا ہے, کتنوں کو لگانا ہے, کتنوں کو ہٹانا ہے. یہ پورا ایک دنیا داری کا روحانی ایک ڈپارٹمنٹ ہے. یہ پاگلوں کا علم نہیں ہے. اگر بھائی جان کسی کا ذہن اپنا خراب ہے تو اپنے دماغ کا جا کے علاج کروائے. اس علم کو خراب مت بولے. علم بالکل ٹھیک ہے, اس کو سمجھ نہیں آ رہی, نہیں سمجھ آ رہی تو جا کے سمجھے. تو جہاں تک رہے گی علم کی بات, معیار, اس کا وزن, اس کی دلیل, اس کا ثبوت, سوال کا جواب, وہ اللہ کے فضل و کرم سے سب کے سامنے سچا ہے یا جھوٹا, ظاہری آنکھوں کے ساتھ دیکھنے والا سب کے سامنے رکھ دی ہے.
اس طرح کر کے دیکھیں اور اس طرح اس کو پرکھیں، اپنی تحقیق بھی کریں اور دوسرے بھائی جان جو اس موضوع کو، موکلات کے موضوع کو بڑھاوا دے دے کہ الٹے سیدھے پتہ نہیں کون کون سے کیا کیا وہ کرتا جا رہا ہے، نہ اس کا سر، نہ منہ، نہ اس کا پیر، پتہ ہی کوئی نہیں ہے کیا کر رہا ہے، پھر وہ جو دوسرے ہوتے ہیں وہ بازن ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح حقیقت کے تناظر میں اس علم کو دیکھیں۔ سوالوں کے جواب بھی دے دیے گئے ہیں، میں کہاں پہ ہوں، وہ میرے ساتھ کہاں پہ ہے، یہ سارا اس کو واضح طور پہ ظاہری آنکھوں کے ساتھ اس کو دکھا دی ہے۔ تو ہر کوئی جس کو سمجھ ہے، شعور ہے، یہ ان کے علم ہے۔ اگر کسی نے دیوانگی والی باتیں کرنی ہے تو وہ سائڈ پہ ہو جائے، ذرا ایک راستے پہ لگ جائے اور اپنے جیسے جا کے نا بندے ڈھونڈے۔ تو اب ہم انشاءاللہ تعالیٰ ابزر کے جو منفی موکلات ہیں نا، منفی جو نیگیٹو سائڈ کے ہیں، جسے ڈارک اینجل کہتے ہیں، اب اس کا بیان کریں گے۔